5 दोस्त मलेशिया के एक आइलैंड पर छुट्टियां बिताने आते हैं। इन्हें क्या खबर थी कि एक भयानक मौत इनका इंतजार कर रही थी। वो बोट पर थे और एक वीरान आइलैंड के पास से गुजर रहे थे। तभी सारा और उसकी एक फ्रेंड मैक्स को दिखाया जाता है। सारा मैक्स को बार बार पानी में उतरने का कह रही थी, मगर मैक्स तैयार नहीं थी। मैक्स वहाँ से उठकर बाकी दोस्तों के साथ मस्ती मजाक करने लगती है। तभी हमें दिखाया जाता है सारा अकेले ही पानी में उतर चुकी थी। उन्हें तो खबर तक नहीं थी। वो पानी की गहराइयों में चली जाती है। तब बोट स्टार्ट होती है और वहाँ से जाने लगते हैं। जब सारा वापस पानी के ऊपर आती है तो वो उन्हें दूर जाते हुए देखती है। वो इन्हें आवाजें लगाती है, चीखती है, मगर वहाँ पर इसके फ्रेंड मौज मस्ती में लगे हुए थे। उन्हें तो पता तक नहीं चला कि सारा पीछे छूट गई है। फिर वहाँ पर सारा को एहसास होता है कि कोई चीज उसके बहुत ज्यादा करीब आ रही है। जब वो देखती है तो वो हजारों जेली फिश थी जो कि सारा के बदन से लिपट रही थी, इसे खाने की कोशिश कर रही थी। वो इनसे बचने की हर मुमकिन कोशिश करती है। वो इसे काट रही थी और ये बहुत जोर से चिल्ला रही थी और खुद को बचाने की कोशिश कर रही थी, मगर एक वक्त आता है कि ये थक हार कर हाथ पांव मारना बंद कर देती है। दूसरी तरफ रे ऊपर आती है और कहती है सारा कहाँ पर है। तभी इन लोगों को एहसास होता है कि सारा इनके साथ नहीं है। तभी दोबारा ये जल्दी से उसी जगह पर जाने लगते हैं जहाँ पर इन्होंने सारा को आखिरी बार देखा था। अगले ही सीन में सारा इनके साथ थी, मगर इसकी टांगों पर बहुत ज्यादा गहरे जख्म आए थे। वो इन सबसे खफा थी। ये सारा को लेकर वापस होटल आ जाते हैं। वहाँ पर भी उसका मूड ऑफ था, लेकिन कब तक वो इनसे नाराज रहती। आखिर ये उसके दोस्त थे। जब इन्होंने उसे मनाया तो वो मान भी गए। नेक्स्ट डे इन्हें जाना था एक केव को देखते और वो इसके लिए निकल भी चुके थे, जिसका नाम था डेविल माउथ। ये केव आइलैंड के नीचे थी, बहुत गहराई में। वहाँ पर बहुत ज्यादा टूरिस्ट नहीं जाते थे। बस जो जिंदगी से खफा होते थे शायद वही जाया करते थे। जब ये यहाँ पर पहुँचते हैं तो इन्हें इनका गाइड जूना वेलकम करता है। वो इन्हें कुछ जरूरी इंस्ट्रक्शन देता है और लास्ट में कहता है बस सबको एक साथ ही रहना होगा। फिर वो इन सबको मैप दिखाता है, अपना रास्ता समझाने लगता है। वहाँ पर ग्रीन लाइन थी, इसी को इन्होंने फॉलो करना था। तभी मैक्स कहती है ये रेड लाइन भी तो है ना। तो वो कहते हैं हाँ ये रास्ता तो है, मगर ज्यादातर वहाँ पे बहुत कम ही लोग जाते हैं क्योंकि वहाँ पर बारिशों का पानी भर जाता है। मैक्स कहती है हम तो इसी रास्ते पर जाएंगे। क्योंकि सबके अंदर चुल मची हुई थी, इसलिए सारे उसकी हाँ में हाँ मिला देते हैं। जूना का दिल तो नहीं था, मगर वो क्या कर सकता था। अब ये मैप पर रेड लाइन को ही फॉलो करने लगते हैं। इनके साथ एक डाइवर भी था जिसे इन्हें दूसरे रास्ते तक सेफ पहुँचाने की जिम्मेदारी सौंपी गई थी। वो इन्हें कहता है कि केव बहुत ही खूबसूरत है, मगर बी केयरफुल, इसके अंदर कितने राज छुपे हैं कोई नहीं जानता। अपना सफर स्टार्ट करते हैं। फिर हमें दिखाया जाता है कि सारा ही लाइफ जैकेट पहनती है। बाकी सारे शायद दिमाग से पैदल थे, किसी ने भी ये लेना जरूरी नहीं समझा। गाइड आगे आगे था और वो साथ साथ केव के मुख्तलिफ हिस्सों के नाम भी बता रहा था और उसके बारे में इंफॉर्मेशन भी शेयर कर रहा था। सारा के अलावा कोई इसकी बात सुनने को तैयार ही नहीं था। ये गाइड की हर बात को सुना अनसुना किए जा रहे थे। बस ये तो सारे मौज मस्ती में लगे थे। ना इन्हें केव की हिस्ट्री से कोई मतलब और ना ही ये जानने की जल्दी कि ये दूसरे सरे तक कब तक पहुँचेंगे। फिर ये वहाँ पर कुछ पिक्चर भी बनाते हैं। उसी वक्त इनमें से एक पत्थरों पर चढ़ने की कोशिश करता है और गिर जाता है। गाइड कहता है यहाँ के पत्थर बहुत ज्यादा वीक हैं, तो बी केयरफुल, ये बहुत जल्दी टूट जाते हैं। अब वो आगे बढ़ते हैं तो वो एक ऐसी जगह से गुजरते हैं जहाँ पर पानी में मरी हुई मछलियाँ थी, हड्डियाँ थी और मरे हुए बर्ड्स भी नजर आ रहे थे। तो गाइड इन्हें बताता है कि ये स्केलेटन पॉइंट है। सारा इससे मैप के बारे में बार बार पूछ रही थी और गाइड भी इसे फुल इंफॉर्मेशन देने के मूड में था। तभी सारा की नजर उनके डाइवर पर पड़ती है जो कि पानी की गहराइयों में इसे ही हेलो हाय कर रहा था, अपनी लाइट को जलाकर और बुझाकर। तो सारा भी बदले में उसे हाथ हिलाकर बाय करती है। फिर वो अपनी बेस्टी मैक्स के पास जाती है। वो इससे इसका चाकू मांगती है और फिर वो अपना नाम और सारा का नाम पत्थर पर लिख देती है, एक याद के तौर पर। फिर वो मौज मस्ती करते हुए आगे बढ़ जाते हैं। तभी सारा इसी पॉइंट पर नुकीली चट्टानों को देखती है और उधर रे का पांव किसी पत्थर से टकरा जाता है और वो घायल हो जाती है। इसे एक पत्थर पर बिठा दिया जाता है तो टांग से खून बह रहा था। तभी गाइड कहता है ये घायल हो चुकी है तो हमें अब वापस चलना होगा क्योंकि यही रूल है। मगर सब जाने को तैयार नहीं थे और फिर एक लंबी बहस शुरू हो जाती है। वो कहते हैं कि वैसे भी हमें थोड़ा वेट तो करना होगा क्योंकि ड्राइवर आगे रास्ता देखने गया हुआ है। सारे ये फैसला करते हैं कि नहीं, हमें आगे बढ़ना होगा। रे भी खुशी खुशी उनके साथ आगे जाने को तैयार थी।
اب دوسری طرف ہمیں ڈائیور کو دکھایا جاتا ہے جو کہ آگے بڑھ رہا تھا. اسے اپنے آس پاس کسی چیز کے ہونے کا احساس ہوتا ہے. وہ خطرہ بھانپ چکا تھا مگر تبھی شارک آتی ہے اور اس کا کام تمام کرتے ہوئے وہاں سے دور لے جاتی ہے. اور پھر یہ سارے آگے بڑھتے چلے گئے بنا یہ سوچے سمجھے کہ ڈائیور ابھی تک کیوں واپس نہیں آیا. یہ لوگ ایک ایسی جگہ پر جاتے ہیں جو سچ مچ میں بہت خوبصورت تھی. وہاں جا کر یہ خوب موج مستی کرتے ہیں. تبھی ان کے پاس سے ہم اسی شارک کو گزرتے ہوئے بھی دیکھتے ہیں. اب سارا ان سے الگ ہو کر نیچے پانی کی گہرائیوں میں ڈائیو کرتی ہے تو اسے کچھ عجیب سا نظر آتا ہے. جب وہ اسے چھوتی ہے تو وہ خون تھا. وہ ڈر کر اوپر آتی ہے اور بتاتی ہے. تبھی گائیڈ کے آگے گلاسز ابھر کر آتی ہیں. وہ اٹھاتا ہے تو اس میں ایک دانت تھا تو وہ کہتا ہے یہ تو شارک کا ہے. یہ سن کر تو سب کے چراغوں میں روشنی نہ رہی. سب پینک کرنے لگتے ہیں اور سب ڈر کر پتھروں پر چڑھنے لگ جاتے ہیں. گائیڈ کہتے ہیں ہمیں ابھی یہاں سے نکلنا ہوگا تو وہ کہتے ہیں وداؤٹ پلان ہم کہیں نہیں جائیں گے. اور ہاں الٹا ہی وہ اسی سے سوال شروع کر دیتے ہیں کہ وہ یہاں پر کیسے آئی, کون لایا, بلا بلا بلا. پھر سے بحث شروع ہو جاتی ہے. گائیڈ بار بار کہہ جا رہا تھا کہ کسی کو میرے ساتھ آنا ہے تو وہ آئے, میں واپس جا رہا ہوں. جب ان کی ڈسکشن ختم ہوتی ہے تو یہ کہتے ہیں گائیڈ کہاں گیا؟ تو سارا کہتی ہے وہ جا چکا ہے. پھر اگلے سین میں دکھایا جاتا ہے کہ اب یہ خود ہی اکیلے وہاں سے اپنا سفر شروع کرتے ہیں. آگے جانے کے بعد انہیں کچھ پانی میں ہلچل نظر آتی ہے اور تبھی رے کے بوائے فرینڈ کو شارک دبوچ لیتی ہے اور پھر اسے بار بار پتھروں پر مارنے لگ جاتی ہے. یہ ایک بھیانک سین تھا. سارے ڈر کر ادھر ادھر ہو رہے تھے. رے اس کا ہاتھ پکڑ لیتی ہے اور بچانے کی کوشش کرتی ہے مگر شارک ان دونوں کو ہی لے کر پانی میں غائب ہو جاتی ہے. تھوڑی دیر کی خاموشی رہتی ہے. سب ڈرے سہمے ہوئے تھے. تبھی رے پانی پر ابھرتی ہے. وہ رو رہی تھی اور سارے بہت زیادہ ڈرے ہوئے تھے. وہ سب جلدی جلدی پتھروں پر چڑھ جاتے ہیں. رے سب سے نیچے تھی. تبھی سارا سب کو چپ رہنے کا بولتی ہے تاکہ شارک یہاں سے جا سکے. سارا انہیں میپ دکھاتی ہے کہ ہمیں اس طرف بڑھنا ہوگا اور اس وقت ہم میں بھی اس جگہ پر ہیں. مگر میکس کہتی ہے ہمیں یہیں پر ویٹ کرنا ہوگا کیونکہ گائیڈ باہر پہنچ چکا ہوگا. وہ یقیناً ہمارے لیے مدد بھیج دے گا اور ہمیں اس مدد تک یہاں پر خود کو سیف رکھنا چاہیے. ہمیں بالکل پانی میں نہیں جانا چاہیے. اب دوسری طرف ہمیں گائیڈ کو دکھایا جاتا ہے جو شاید ڈر کے مارے خود بھی غلط راستے پر آ چکا تھا. تبھی اسے پانی میں ہلچل فیل ہوتی ہے. وہ سمجھ چکا تھا کہ وہ اسی کی طرف آ رہی ہے. وہ جلدی سے پانی کے اوپر آتا ہے اور چٹانوں پر چڑھنے کی کوشش کرتا ہے. وہ 2 چٹانوں پر ہاتھ رکھ کر خود کو اوپر اٹھا لیتا ہے اور اسی وقت شارک وہاں سے گزرنے لگتی ہے. تبھی اس کا ہاتھ پھسل جاتا ہے اور وہ پانی میں گر جاتا ہے اور پھر اس کی آخری دردناک چیخ کو وہ سارے بھی سن لیتے ہیں. تب میکس رونے لگتی ہے. اس کی آخری امید بھی ٹوٹ چکی تھی. اب خود سے آگے بڑھنے کے علاوہ ان کے پاس کوئی چارہ نہیں تھا. اب سارا دوبارہ میپ نکال لیتی ہے. انہیں شارٹ راستہ بتانے لگتی ہے جہاں سے یہ ڈیول ماؤتھ پوائنٹ پر پہنچ سکتے تھے. میکس خود راستہ دیکھنے کو جانا چاہتی تھی. سارا مان نہیں رہی تھی اور تبھی میکس جب میپ چھین رہی تھی تو رے کو دھکا لگتا ہے اور وہ پانی میں گرتی ہے. اتنی زور کی آواز ہوتی ہے کہ شارک کا آنا تو بنتا تھا مگر یہ رے کو اوپر جلدی ہی کھینچ لیتے ہیں اور تبھی شارک آ کر اسی پتھر سے ٹکرا جاتی ہے جس پر یہ لوگ تھے. سب پینک کرنے لگتے ہیں. اب کی بار دوبارہ شارک آتی ہے پلٹ کر اور پھر سے اسی پتھر کو ٹکر مارتی ہے اور پھر اسی وقت شارک پتھروں میں پھنس جاتی ہے. تو سارا کہتی ہے یہی موقع ہے ہمارے پاس یہاں سے بھاگنے کا. سارا کے لاکھ سمجھانے پر بھی رے جانے کو تیار نہیں تھی اور اسی شور شرابے اور بحث میں نہ جانے رے کو پھر سے کیسے دھکا لگتا ہے اور وہ پانی میں گر جاتی ہے. شارک بھی پتھروں سے نکل چکی تھی. اب کی بار شارک تھی. وہ کسی کی موسی کی بیٹی نہیں تھی کہ وہ ہر بار اسے چھوڑ دیتی اور وہ اسی وقت رے کو دبوچ لیتی ہے. رے کی چیخیں پوری کیو میں گونج رہی تھی اور انہی کے سامنے وہ رے کو لیتے ہوئے دور چلی جاتی ہے اور یہ کچھ نہیں کر پاتے. اب یہ 3 دوست بچ چکے تھے. اس کے جانے کے بعد سارا اور میکس میں دوبارہ سے بحث شروع ہو جاتی ہے. تب جیمز میکس کو ڈانٹتا ہے اور چپ رہنے کو کہتا ہے. تو وہ کہتی ہے تم بھی سارا کا ہی ساتھ دو گے کیا؟ تب وہ کہتے ہیں ہمیں یہاں سے جانا ہوگا اور پھر وہ خود ہی پانی میں سب سے پہلے کودتا ہے اور پھر سارے باری باری پانی میں کود جاتے ہیں اور آگے بڑھنے لگتے ہیں اور یہ تیرتے ہوئے وہاں سے دور نکل آتے ہیں. اب یہ میپ کو ہی فالو کر رہے تھے. کاش اس وقت انہوں نے میکس کی بات نہ سنی ہوتی اور گرین لائن کا راستہ ہی چنا ہوتا. پھر انہیں آگے بڑھتے ہوئے پتھروں کا ایک تنگ راستہ ملتا ہے تو یہ پانی سے نکل کر اسی راستے پر 1 by 1 آگے بڑھنے لگتے ہیں. بار بار پتھر ان کے وزن سے ٹوٹ رہے تھے مگر یہ رکے بغیر آگے بڑھ رہے تھے.
अब जेम्स कहते हैं, मैंने यहाँ आकर खुद ही अपनी जिंदगी को खत्म कर दिया, मैं यहाँ मरना नहीं चाहता। तभी सारा को कुछ आवाजें सुनाई देती है तो वो इन्हें भी सुनने को कहती है। ये परिंदों की आवाजें थी और इन्हें अपनी लाइट बुझाने पर दूर कहीं से हल्की सी रोशनी का भी एहसास होता है। मीन्स मंजिल इनसे बहुत ज्यादा करीब थी। मैक्स इसी खुशी में जल्दबाजी दिखाते हुए आगे बढ़ती है और तभी इसके नीचे के पत्थर टूट जाते हैं और वो लटक जाती है। सारा ने इसे थाम रखा था। तभी शार्क भी पत्थरों की आवाज से वहां पहुंच चुकी थी। जेम्स और सारा के दरमियान काफी फासला था, इसलिए वो चाहकर भी इनकी मदद नहीं कर पा रहा था। मैक्स रोने लगती है और सारा को कहती है, मुझे नहीं छोड़ना। तभी सारा इसे चुप रहने को कहती है। उसी वक्त हमें दिखाया जाता है शार्क मैक्स के पांव के पास से गुजर रही थी, मगर पानी में कोई हलचल नहीं थी, तो इसीलिए शार्क वहाँ से दूर चली जाती है। सारा ज्यादा देर तक उसे थाम कर नहीं रख पाती और न ही ऊपर खींच पाती है। इसके रोकने के बावजूद भी सारा इसे पानी में छोड़ देती है। फिर बाकी को भी इसके लिए पानी में उतरना पड़ता है। वो एक बार पलटकर रोशनी की तरफ देखती है। वो जिंदगी के करीब होकर भी अफसोस मौत के मुंह में जाने को तैयार हो चुकी थी और वो पानी में जंप कर देती है। ये पानी की गहराइयों में तैर रहे थे और बाहर सांस लेने को ही निकलते थे। इन्होंने सफर के लिए एक तंग रास्ता चुना जो कि चट्टानों के दरमियान से था, ताकि शार्क इन्हें आसानी से शिकार न बना सके। शार्क भी इनके बहुत करीब थी, मगर वो इन तक पहुंच नहीं पा रही थी। पत्थरों में घुसना उसके लिए पॉसिबल नहीं था। वो बार बार कोशिश करती इनके पास आने की। ये भी जल्दी जल्दी उस रास्ते को पार करना चाहते थे। ये बार बार बाहर आकर सांस लेते और फिर डाइव कर देते। इसी तरह ये एक बहुत ही छोटे सुराख तक पहुंच जाते हैं। लड़कियां तो वहां से आसानी से गुजर जाती हैं। शार्क की बार बार टक्करों से पत्थर खिसक चुके थे और जैसे ही जेम्स वहां से निकलने लगता है कि पत्थर उसी वक्त खिसक जाते हैं और जेम्स फंस जाता है। दोनों लड़कियां हर तरह से इसे बाहर निकालने की और बचाने की कोशिश करती हैं, मगर वो कर नहीं पाती। इसे पता चल चुका था कि वो बच नहीं पाएगा, तो वो इन्हें जाने के लिए बोलता है। मैक्स रो रही थी और वो जाना नहीं चाहती थी। फिर जेम्स की सांसें हमेशा हमेशा के लिए थम जाती हैं। सारा मैक्स को लेकर पानी पर आ चुकी थी। वो बहुत रो रही थी और जाना नहीं चाहती थी। सारा इसे हिम्मत करने को बोलती है और आगे बढ़ने को कहती है। कभी ये लाइट्स बंद कर रही थी और कभी ऑन, और ये आगे बढ़ रही थी ताकि शार्क इन्हें देख ना पाए और ये अपना सफर जारी रख सके। ये पानी के नीचे से आगे बढ़ रही थी। जैसे ये पानी के ऊपर आती हैं सांस लेने के लिए, तो इनके सामने गाइड की लाश थी, वो भी आधी खाई हुई। तो मैक्स के मुंह से चीख निकल जाती है। तभी ये पीछे हटने लगती हैं, क्योंकि सारा को खतरे का एहसास हो चुका था और उसी वक्त शार्क इन पर हमला कर देती है। मगर इनकी किस्मत अच्छी थी, क्योंकि इनके पास एक पत्थर था और वो इसी पर जल्दी से चढ़ जाती हैं। मगर शार्क भी पीछे हटने को तैयार नहीं थी। वो बार बार आकर हमला कर रही थी। तभी सारा गाइड की लाश को पकड़कर शार्क के आगे कर देती है, तो वो भी इसे दबोचकर वहाँ से दूर जाने लगती है। थोड़ा समय ही सही, लेकिन इनकी शार्क से जान छूट गई। तभी सारा को याद आता है कि ये तो वही जगह है जहाँ इन्होंने रे को खोया था। मीन्स वो गोल गोल ही इसी केव में घूम रही थी। इस बार का रास्ता भी तो मैक्स ने ही चुना था। पहले भी इसी की गलती से सारे मारे गए थे। ना वो रेड लाइन चुनती और ना ये सब कुछ होता। अब सारा मैप को याद करती है तो इसे याद आता है कि वो डेविल माउथ के बिल्कुल पास ही तो हैं, मगर इनको अभी उस जगह को पार करना था जहाँ पर मरे हुए परिंदे और मछलियाँ देखी थी। मीन्स स्किल्टन पॉइंट को क्रॉस करके ही ये वहाँ तक पहुँच सकती थी। ये आगे बढ़ रही थी, तभी पानी के ऊपर आकर सांस लेने लगती हैं। इनके सामने रे की कटी हुई बॉडी थी। मैक्स के मुंह से डर के मारे आवाज निकलती है। तभी सारा ने इसके मुंह पर हाथ रख दिया, क्योंकि इनके पास ही तो शार्क भी थी। अब इन्हें किसी पत्थर पर पनाह लेनी थी। सारा तो जल्दी से एक पत्थर पर चढ़ जाती है, मगर मैक्स नहीं चढ़ पाती, तो वो तैरकर किसी और पत्थर की तरफ जाने लगती है। तभी शार्क पानी की हलचल से इसकी तरफ आने लगी, मगर वो पत्थर पर चढ़ चुकी थी
اور شارک پتھر سے ٹکرا جاتی ہے۔ وہ اب بار بار ٹکر مارنے لگی تاکہ شکار نیچے گرے اور اس کی ٹکر سے پتھر بھی گرنے لگے اور میکس کا ہاتھ گھائل ہو گیا۔ سارا بار بار پانی میں ہاتھ مار کر شارک کو اپنی طرف بلانے لگی۔ وہ جانتی تھی اب میکس زیادہ دیر ٹھہر نہیں پائے گی اور شارک بھی اسی کی طرف پلٹ آتی ہے۔ سارا فلیئر جلا چکی تھی۔ اس نے شارک کے منہ کھولنے پر فلیئر اس کے منہ میں ڈال دی۔ اس سے اسے زیادہ نقصان تو نہ ہوا، ہاں مگر وہ تھوڑی دیر کے لیے وہاں سے چلی ضرور گئی۔ میکس نے اپنی موت کو اتنے قریب سے دیکھا تھا کہ شارک کے جانے کے بعد وہ بے ہوش ہو کر پانی میں گر جاتی ہے۔ پھر سارا اس آٹے کی 100 کلو کی بوری کو وہاں سے کھینچتے ہوئے دور لے جانے لگتی ہے۔ اگر وہ ہوش میں ہوتی تو میں بھی یہ فاصلہ وہ جلدی سے طے کر پاتی۔ پھر انہیں اونچائی پر ایک سوراخ نظر آتا ہے جس کے باہر ان کی آزادی ان کا انتظار کر رہی تھی۔ وہ جگہ بہت اونچائی پر تھی مگر اچھی بات یہ تھی کہ پانی کا بہاؤ یہاں بڑھ رہا تھا اور پھر کچھ سمے بعد ہی پانی اتنا اونچا ہو گیا تھا کہ اب یہ تھوڑی سی کوشش کر کے وہاں تک پہنچ سکتی تھی۔ سارا میکس کو وہاں رکنے کا کہہ کر خود چڑھنا چاہتی تھی کیونکہ اسے پتا تھا کہ میکس کا ہاتھ گھائل ہے، وہ یہ نہیں کر پائے گی، مگر میکس رکنے کو تیار نہیں تھی۔ اسے لگ رہا تھا کہ اگر سارا چلی گئی تو میرا کیا ہوگا۔ وہ ایک پل بھی اکیلے رہنے کو تیار نہیں تھی۔ جیسے ہی سارا اوپر سوراخ کی طرف جانے لگتی ہے تو وہ دیکھتی ہے کہ میکس بھی اوپر چڑھنے کی کوشش کر رہی تھی، ساتھ ساتھ رو بھی رہی تھی اور کہہ رہی تھی کہ پلیز مجھے یہاں اکیلا چھوڑ کر مت جانا۔ وہ اسے آخری بار کہتی ہے کہ میکس ایسا مت کرو، مگر وہ رکنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ تبھی اس کی پکڑ ڈھیلی پڑ جاتی ہے اور وہ پانی میں گر جاتی ہے۔ پھر وہ اگین پتھروں پر چڑھتی ہے۔ یہ آوازیں شارک کو بلاوا بھیج رہی تھی۔ پھر سارا اس کے کہنے پر رسی اپنے ساتھ باندھ کر نیچے پھینکتی ہے کہ میں بھی وہ ایزیلی اوپر آ سکے۔ رسی کو پکڑ کر بھی وہ بار بار پھسل رہی تھی۔ تبھی شارک آتی ہے اور وہ ایک بھیانک جمپ لگاتی ہے، میکس کو اپنے منہ میں بھر کر تیزی سے پلٹتی ہے۔ اب سارا کے ساتھ رسی بندھے ہونے کی وجہ سے وہ بھی پانی میں گر کر ان کے ساتھ جانے لگتی ہے۔ یہ بہت ہی بھیانک سین تھا۔ پھر وہ اپنا چاقو نکال کر بڑی مشکل سے رسی کو کاٹ پاتی ہے اور پانی کے اوپر آ جاتی ہے۔ اب سارا اس سوراخ سے نکلنے کا خیال اپنے دل سے نکال کر وہ اپنے دوستوں کا بدلہ لینے کی ٹھان چکی تھی۔ اسے یاد آتا ہے کہ اس کے پاس ہی تو وہ سکیلیٹن پوائنٹ تھا جہاں پر وہ نکیلی چٹانیں تھیں جو کہ اس نے دیکھی تھی۔ اب وہ شارک کا سامنا کرنے کے لیے اسی جگہ کو چنتی ہے۔ چاقو پتھریلی دیوار میں گاڑ کر وہ اس کے سہارے لٹک چکی تھی۔ پانی میں بار بار پاؤں مار کر آواز پیدا کر رہی تھی جسے شارک بھی سن لیتی ہے اور وہ تیزی سے سیدھی اس کے پاؤں پر حملہ کرتی ہے، مگر آخری لمحے وہ پاؤں اوپر کر لیتی ہے اور شارک کیو کی دیوار سے ٹکرا جاتی ہے۔ شارک پلٹ کر پھر آتی ہے۔ دوسری بار بھی ایسا ہی ہوتا ہے۔ اب وہ میکس ہی کی طرح اسے منہ میں بھرنے والی تھی اور جمپ لگاتی ہے، مگر اسی لمحے وہ ہاتھ چھوڑ کر پانی میں کود جاتی ہے اور شارک بھی اس کیو کی دیوار کو توڑتے ہوئے انہی نکیلے پتھروں پر جا گرتی ہے جو کبھی سارا نے دیکھے تھے۔ شارک کا کام تو تمام ہوا۔ اب وہ اسی سوراخ پر چڑھتی ہے اور باہر کا نظارہ اس کے لیے اتنا خوبصورت تھا جو پہلے کبھی نہ تھا۔ باہر ہرا بھرا آئی لینڈ تھا، کچھ بوٹس بھی کھڑی تھیں۔ آخر کار اس نے موت کو ہرا دیا تھا۔